बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, सिंध में सेनेट इंतखाबात पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया। 12 नशिस्तों में 10 पीपल्स पार्टी ने हासिल कर ली। जनरल नशिस्तों पर पीपल्स पार्टी के मसरूर एहसन, दोस्त अली, नदीम भुट्टो, कासिम शाह और अशरफ जतोई कामयाब हुए। सिंध से जनरल नशिस्त पर आज़ाद उम्मीदवार फैसल वावडा भी सेनेटर बन गई। इस हवाले से मजीद जानते हैं आजिज जमाली से। जी आजिज, आगाह कीजिएगा। हमने सेनेट इलेक्शन को कवर किया। सुबह 9 बजे ये पोलिंग ऐवान में शुरू हुई थी। सुबह इलेक्शन कमिश्नर शरीफुल्लाह जो थे प्रिजाइडिंग अफसर थे, 154 वोट कास्ट हुए। चूँकि 100 ऐवान पीटीआई और जमात इस्लामी ने इंतखाब में हिस्सा नहीं लिया था, तो इसने 154 वोट पीपल्स पार्टी के 170 थे और 30 एमक्यूएम पाकिस्तान के थे। जो सेनेटर कामयाब हुए हैं उनमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 12 में से 10 नशस्तें जीत ली हैं, जबकि एमक्यूएम पाकिस्तान ने 1 नशस्त जीती है और 1 नशस्त जीती है फैसल वावडा ने, जो आज़ाद उम्मीदवार थे। लेकिन वो सिर्फ नाम के आज़ाद उम्मीदवार थे। बुनियादी तौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम दोनों जमातों ने फैसल वावडा को हिमायत की थी, इस वजह से ये कामयाब हुए हैं। 7 जनरल नशस्तों पे 5 पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ली हैं। टेक्नोक्रेट्स की 2 नशस्तें थी, दोनों को 2 जो नशस्तें हैं पीपल्स पार्टी ने जीती हैं, जिनमें सरमद अली और ज़मीर घुमरो कामयाब हुए। ख़वातीन की 2 नशस्तें थीं, दोनों पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जीती हैं। रुबीना कायम खानी और कुरतुल ऐन मरी कामयाब हुई हैं। अक़लियतों की सिर्फ 1 नशस्त थी, जिस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पूंजोमल भील कामयाब हुए हैं। तो इस तरह शाम 4 बजे नताइज का ऐलान, शाम 4 बजे वोटों की गिनती की गई और आधे घंटे के बाद गिनती मुकम्मल होने के बाद सुबह इलेक्शन कमिश्नर ने नताइज का ऐलान किया, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, एमक्यूएम और फैसल वावडा कामयाब हुए। अच्छा आजिज, ये बताइएगा कि एमक्यूएम को 1 ही नशिस्त मिली, ऐसा क्यों हुआ? क्या इनके पास वोटर्स की तादाद कम थी या सपोर्ट नहीं मिली उनको? जी देखिए, रेशो कुछ इस तरह था कि एक सेनेटर के लिए 21 अराकीन की ज़रूरत थी, 21 वोटों की ज़रूरत थी एक सेनेटर के लिए। तो एमक्यूएम पाकिस्तान ने 1 सीट तो आमिर चिश्ती जो एमक्यूएम के प्लेटफार्म पे था, लेकिन एमक्यूएम ने अपनी इजाफी जो वोट थे वो फैसल वावडा को दिए थे, क्योंकि फैसल वावडा को कामयाब कराना था। इस वजह से अगर 21 वोट हम निकल 37 उनके वोट थे, तो 16 वोट बचते थे, जिसपे एमक्यूएम का अपना दूसरा कैंडिडेट कामयाब नहीं हो सकता था। इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 6 उम्मीदवार थे, लेकिन उन्होंने कल अपने 1 उम्मीदवार को दस्तबरदार किया। तो 5 उम्मीदवारों की कामयाबी के बाद जो इजाफी वोट बच रहे थे 9-10, वो भी फैसल वावडा को चले गए। 22 से ज्यादा वोट लिए हैं फैसल वावडा ने। तो इस तरह फैसल वावडा को पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम ने कामयाब कराया। इसी वजह से एमक्यूएम का एक जो है सेनेटर आमिर चिश्ती कामयाब हो सका है। जी आजिज, ये बताइएगा, पीपल्स पार्टी बड़ी सियासी जमात बन गई है, अब अगला हदफ क्या होगा? जी देखिए, ये सेनेट का इलेक्शन बुनियादी तौर पे ज़ाहिर है कि अरकान असेंबली ने वोट दिए। पीपल्स पार्टी को सिंध असेंबली में वाज़े मेजॉरिटी हासिल है, 117 उनके अरकान असेंबली हैं। लाजमी है उनको सेनेटर भी ज़्यादा ही मिलने थे। असल हदफ तो अवाम के मसाइल हैं। आज असेंबली में मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं ने जो बातचीत की, वज़ीर आला सिंध ने की, एमक्यूएम के फैसल सब्जवारी ने की, नासिर शाह ने की, सईद गनी ने की। सबसे हमारा यही सवाल था, ठीक है सेनेट के इलेक्शन तो होते हैं, लेकिन सवाल ये है कि अवाम के मसाइल कौन हल करेगा। अमन अमान की सूरत हाल गंभीर है, इस पर बात हुई है। वज़ीर आला सिंध ने इस बात को तस्लीम भी किया था। फैसल सब्जवारी ने भी इस जानिब निशानदेही कराई थी कि अमन अमान एक बहुत बड़ा गंभीर मसला है। कराची से लेकर कश्मीर तक अमन अमान एक गंभीर सूरत हाल अख्तियार कर चुकी है। अब इसको ज़ाहिर है महंगाई एक बड़ा मसला है, पेट्रोल, बिजली, गैस, इन सब के रेट्स बढ़ रहे हैं। इन सब पे अराकीन ने बात तो ज़रूर की है, लेकिन असल मसला ये है कि इन सारे मसाइल को हल कौन करेगा, इसका किसी के पास भी कोई जवाब नहीं है। जी, सिंध में सेनेट इंतखाबात पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया। 12 नशिस्तों में से 10 पीपल्स पार्टी ने हासिल की। जनरल नशिस्तों पर पीपल्स पार्टी के मसरूर एहसन, दोस्त अली, नदीम भुट्टो, कासिम शाह और अशरफ जतोई कामयाब। सिंध से जनरल नशिस्त पर आज़ाद उम्मीदवार फैसल वावडा भी सेनेटर बन गए। आजिज जमाली हमें अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। इंटरमीडिएट के सालाना इम्तहानात का इनाकाद शदीद गर्मी के बजाय मोतदल मौसम में होना चाहिए। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं।
آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں انٹرمیڈیٹ کے سالانہ امتحانات کا انعقاد شدید گرمی کے بجائے معتدل موسم میں ہونا چاہیے۔ سپلائی رہنما نے انٹرمیڈیٹ کے امتحانات کمیٹی کا فیصلہ مسترد کر دیا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں سپلائی رہنما نے انٹرمیڈیٹ کے امتحانات کمیٹی کا فیصلہ مسترد کر دیا ہے۔ انٹرمیڈیٹ کے سالانہ امتحانات کا انعقاد معتدل موسم میں ہونا چاہیے۔ سپلائی رہنماؤں نے انٹرمیڈیٹ کے امتحانات کمیٹی کا فیصلہ مسترد کر دیا۔ اپریل میں انٹرمیڈیٹ کے سالانہ امتحانات منعقد کیے جائیں۔ اسٹیئرنگ کمیٹی نے انٹرمیڈیٹ امتحانات مئی کے آخری ہفتے میں لینے کا فیصلہ کیا۔ گزشتہ سال شدید گرمی کے موسم میں امتحان کے باعث ایک طالب علم کی دوران امتحان جان کی بازی ہار گیا۔ محکمہ کالج ایجوکیشن نے محکمہ تعلیم اسکول سندھ کو اسٹیئرنگ کمیٹی میں شامل کرنے کے لیے سپلا کی نمائندگی کا خط بھی جاری کیا۔ سپلا کو اسٹیئرنگ کمیٹی کا حصہ نہیں بنایا گیا، جو کہ قابل افسوس رد عمل ہے۔ سپلا رہنماؤں نے انٹرمیڈیٹ کے امتحانات کمیٹی کا فیصلہ مسترد کر دیا۔ انٹرمیڈیٹ کے سالانہ امتحانات کا انعقاد شدید گرمی کے بجائے معتدل موسم میں ہونا چاہیے۔ سپلا رہنماؤں نے انٹرمیڈیٹ کے امتحانات کمیٹی کا فیصلہ مسترد کر دیا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں انٹرمیڈیٹ کے سالانہ امتحانات کا انعقاد شدید گرمی کے بجائے معتدل موسم میں ہونا چاہیے۔ سپلا رہنما نے انٹرمیڈیٹ کے امتحانات کمیٹی کا فیصلہ مسترد کر دیا۔ سپلا رہنما نے انٹرمیڈیٹ کے امتحانات کمیٹی کا فیصلہ مسترد کر دیا۔ انٹرمیڈیٹ کے سالانہ امتحانات کا انعقاد معتدل موسم میں ہونا چاہیے۔ سپلا رہنماؤں نے انٹرمیڈیٹ کے امتحانات کمیٹی کا فیصلہ مسترد کر دیا۔ اپریل میں انٹرمیڈیٹ کے سالانہ امتحانات منعقد کیے جائیں گے۔ اسٹیئرنگ کمیٹی نے انٹرمیڈیٹ امتحانات مئی کے آخری ہفتے میں لینے کا فیصلہ کیا۔ گزشتہ سال شدید گرمی کے موسم میں امتحان کے باعث ایک طالب علم کی دوران امتحان جان کی بازی ہار گیا۔ محکمہ کالج ایجوکیشن نے محکمہ تعلیم اسکول سندھ کو اسٹیئرنگ کمیٹی میں شامل کرنے کے لیے سپلا کی نمائندگی کا خط بھی جاری کیا۔ سپلا کو اسٹیئرنگ کمیٹی کا حصہ نہیں بنایا گیا، جو کہ قابل افسوس رد عمل ہے۔ انٹرمیڈیٹ کے سالانہ امتحانات کا انعقاد شدید گرمی کے بجائے معتدل موسم میں ہونا چاہیے۔ سپلا رہنما نے انٹرمیڈیٹ کے امتحانات کمیٹی کا فیصلہ مسترد کر دیا۔ انٹرمیڈیٹ کے سالانہ امتحانات کا انعقاد معتدل موسم میں ہونا چاہیے۔ سپلا رہنما نے انٹرمیڈیٹ کے امتحانات کمیٹی کا فیصلہ مسترد کر دیا۔ اپریل میں انٹرمیڈیٹ کے سالانہ امتحانات منعقد کیے جائیں گے۔ اسٹیئرنگ کمیٹی نے انٹرمیڈیٹ امتحانات مئی کے آخری ہفتے میں لینے کا فیصلہ کیا۔ گزشتہ سال شدید گرمی کے موسم میں امتحانات کے باعث ایک طالب کی دوران امتحان جان کی بازی سے ہار گیا۔ انٹرمیڈیٹ کے سالانہ امتحانات کا انعقاد شدید گرمی کے بجائے معتدل موسم میں ہونا چاہیے۔ سپلا رہنماؤں نے انٹرمیڈیٹ کے امتحانات کمیٹی کا فیصلہ مسترد کر دیا۔ انٹرمیڈیٹ کے سالانہ امتحانات کا انعقاد معتدل موسم میں ہونا چاہیے۔ انٹرمیڈیٹ کے سالانہ امتحانات کا انعقاد شدید گرمی کے بجائے معتدل موسم میں ہونا چاہیے۔ سپلا رہنما نے انٹرمیڈیٹ کے امتحانات کمیٹی کا فیصلہ مسترد کر دیا۔ مزید کیا تفصیلات ہیں جان لیتے ہیں اپنی نمائندہ آئمہ خان سے۔ جی آئمہ خان، آگاہ کیجیے گا۔ انٹرمیڈیٹ کے سالانہ امتحانات کا انعقاد شدید گرمی کے بجائے معتدل موسم میں ہونا چاہیے۔ سپلا رہنما نے انٹرمیڈیٹ کے امتحانات کمیٹی کا فیصلہ مسترد کر دیا۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں اپنی نمائندہ آئمہ خان سے۔ جی آئمہ، اس حوالے سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، دیکھیں سپلا نے انٹرمیڈیٹ کے امتحانات کے حوالے سے اسٹیئرنگ کمیٹی کا جو فیصلہ تھا وہ مسترد کر دیا۔ انٹرمیڈیٹ کے جو سالانہ امتحان ہیں وہ اپریل میں منعقد کیے جائیں گے۔ اسٹیئرنگ کمیٹی سپلا کی جانب سے جو ہے وہ یہ کہا گیا ہے، اسٹیئرنگ کمیٹی نے انٹرمیڈیٹ کے امتحانات جو ہے وہ مئی کے آخری ہفتے میں لینے کا فیصلہ کیا ہے۔ گزشتہ سال جو ہے وہ شدید گرمی کے موسم میں امتحان کے باعث طالب علم جو تھا وہ گرمی سے جو ہے وہ اپنی جان کی بازی بھی ہار گیا تھا۔ افسران امتحانات کے دوران کسی امتحانی مرکز کا دورہ کرے۔ سپلا رہنماؤں کا یہ بھی کہنا تھا کہ لوڈ شیڈنگ اور گرمی میں امتحان دینا طلبہ کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے۔ جون اور جولائی موسم گرما کی چھٹیاں بھی ہوتی ہیں، لہٰذا جو کالج اساتذہ کی 31 مئی کے بعد امتحانی مراکز پر دستیابی جو ہے وہ بھی متاثر ہوتی ہے۔ کسی بھی استاد کو اپنی چھٹیاں قربان کرنے کے لیے مجبور نہیں کیا جا سکتا ہے۔ محکمہ کالج ایجوکیشن نے اسٹیئرنگ کمیٹی میں شامل کرنے کے لیے سپلا کی نمائندگی کا خط بھی جاری کیا تھا، لیکن جو ہے وہ سپلا کو اسٹیئرنگ کمیٹی کا حصہ نہیں بنایا گیا، جو کہ قابل افسوس عمل ہے۔ جی آئمہ، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ جامع اردو شعبہ ابلاغ عامہ میں انسداد ہراسانی کمیٹی بنا دی گئی۔ انسداد ہراسانی کمیٹی کا مقصد طلباء کو تحفظ فراہم کرنا ہے۔ اس حوالے سے بھی مزید تفصیلات آئمہ خان سے جانتے ہیں۔ آئمہ، بتائیے گا۔
जी बिल्कुल, देखिए वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी में शोबा अबलाग आमा में इंसदाद एहसानी कमेटी जो है वो बना दी गई है। इस कमेटी का मकसद जो है वो तलबा को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना है। HST की पॉलिसी के मुताबिक वाइस चांसलर की हिदायत पर एंटी हरेसमेंट कमेटी जो है वो तश्कील की गई है। किसी भी स्टूडेंट फैकल्टी मेंबरान या स्टूडेंट से किसी भी हरासमेंट की शिकायत पर कमेटी जो है वो फौरी तौर पर एक्शन भी लेगी। जी आयमा खान हमें अपडेट कर रही थी, आपका बहुत शुक्रिया। सिंध सरकार ने महकमे स्कूल तालीम और बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में सेक्शन अफसरान और मुख्तार कारों के तकर्रुर तबादले कर दिए, जिसके महकमा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू और स्कूल तालीम ने अलग अलग से नोटिफिकेशन जारी कर दिए। आपको बताते चलें, सिंध सरकार ने महकमा स्कूल तालीम और बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में सेक्शन अफसरान और मुख्तियारकारों के तकर्रुर तबादले कर दिए, जिसके महकमा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू और स्कूल तालीम ने अलग अलग से नोटिफिकेशन जारी कर दिए। आपको अपडेट कर रहे हैं, सिंध सरकार ने महकमा स्कूल तालीम और बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में सेक्शन अफसरान और मुख्तारकारों के तकर्रुर तबादले कर दिए हैं, जिसकी महकमा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू और स्कूल तालीम ने अलग अलग से नोटिफिकेशन जारी कर दिए हैं। महकमा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू और स्कूल तालीम में तकर्रुर तबादले, स्टाफ अफसर सेक्रेटरी स्कूल तालीम हुनैन अहमद अब्बासी का तबादला। हुनैन अहमद अब्बासी सेक्शन अफसर सेकेंडरी 1 स्कूल तालीम तैनात। हुनैन अहमद अब्बासी को स्टाफ अफसर सेक्रेटरी स्कूल तालीम का इजाफी चार्ज दिया गया। सेक्शन अफसर A&R स्कूल तालीम आगा अल्ताफ़ हुसैन का तबादला। आगा अल्ताफ़ हुसैन सेक्शन अफसर सेकेंडरी 2 स्कूल तालीम तैनात। हमीदुल्लाह रिंद मुख्तियारकार सब डिवीज़न इब्राहिम हैदरी कराची तैनात। मुख्तियारकार इब्राहिम हैदरी कराची। मोहम्मद नवाज़ घुमरू को ओहदे से फारिग किया गया। मोहम्मद नवाज़ घुमरू को महकमा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में रिपोर्ट करने का हुक्म। साईं बख्श कराची सब डिवीज़न कोरंगी कराची तैनात। जी आपको अपडेट कर रहे हैं, सिंध सरकार ने महकमा स्कूल तालीम और बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में सेक्शन अफसरान और मुख्तारकारों के तकर्रुर तबादले कर दिए हैं, जिसके महकमा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू और स्कूल तालीम ने अलग अलग से नोटिफिकेशन जारी कर दी हैं। इस हवाले से मज़ीद क्या तफसीलात हैं, जान लेते हैं अपने नुमाइंदे आज़ाद नोरियो से। जी आज़ाद, बताइएगा किस किस का तकर्रुर तबादला कर दिया गया है? जी बिल्कुल, ये तकर्रुर तबादले महकमा स्कूल तालीम और महकमा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में किए गए। हुनैन अहमद अब्बासी जो स्टाफ अफसर सेक्रेटरी स्कूल तालीम थे, इनको वहाँ से तबादला करके सेक्शन अफसर सेकेंडरी 1 स्कूल तालीम तैनात कर दिया गया है, जबकि स्टाफ अफसर सेक्रेटरी स्कूल तालीम का इजाफी चार्ज भी हुनैन अहमद अब्बासी के सुपर्द किया गया है। जबकि सेक्शन अफसर हैं A&R स्कूल तालीम आगा अल्ताफ़ हुसैन उनका तबादला करके सेक्शन अफसर सेकेंडरी 2 स्कूल तालीम तैनात कर दिया गया है। जबकि हमीदुल्लाह रिंद को मुख्तारकार सब डिवीज़न इब्राहिम हैदरी कराची, जबकि मुख्तारकार इब्राहिम हैदरी कराची मोहम्मद नवाज़ घुमरू को ओहदे से फारिग करके उनको रिपोर्ट करने का हुक्म दिया गया है। साईं बख्श कराची को मुख्तारकार सब डिवीज़न कोरंगी कराची तैनात करके मुख्तारकार कोरंगी कराची मोहम्मद ईसा परेजो को ओहदे से फारिग करके उनको महकमा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में रिपोर्ट करने का हुक्म दिया गया है। नजीब रहमान नदवानी को मुख्तारकार सब डिवीज़न एयरपोर्ट तैनात किया गया है, जबकि मुख्तारकार सब डिवीज़न एयरपोर्ट रिजवान अली जतोई को ओहदे से फारिग करके। जी आजिज़ जमाली हमें अपडेट कर रहे थे, आप आज़ाद नोरियो हमें अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। बल्दिया उज़्मा कराची की पार्किंग माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन की तैयारी। डिप्टी मेयर कराची सलमान अब्दुल्ला मुराद कहते हैं, पार्किंग माफिया के खिलाफ कार्रवाई करने से मुतालिक डायरेक्टर चार्ज पार्किंग की हिदायत दी गई है। हमारे नुमाइंदे शुएब मुख्तार इस वक्त उनके साथ मौजूद हैं, मज़ीद तफसीलात उनसे जानते हैं। शुएब बताइएगा। जी बिल्कुल, शहर कायद में पार्किंग माफिया जो है बिल्कुल बेलगाम दिखाई देता है। मुख्तलिफ मार्केटों के इतराफ जो है रात गए गैर कानूनी पार्किंग माफिया जो है काफ़ी मुतहरिक दिखाई देता है। जैसे जैसे ईद करीब आ रही है तो पार्किंग के गैर कानूनी फ़ीस वसूल करने वालों की तादाद में भी इजाफा हो रहा है। इस मामले पर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं डिप्टी मेयर कराची सलमान अब्दुल्ला मुराद। देखिए, जो KMC के हदूद में जो KMC ने अलाट की हुई है, KMC उसको ऑन करती है। इसके अलावा जो भी इनलीगल कार पार्किंग चार्ज की जा रही है उनके खिलाफ फ़ौरन एक्शन किया जाएगा। डायरेक्टर को हिदायत दी गई है, पुलिस को भी KMC की जानिब से रिटर्न में दे दिया गया। जो भी इल्लीगल पार्किंग में मुलविस होंगे उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी, चाहे वो कोई भी इदारे से हो। जहाँ जिनका डोमेन है उनको वहाँ चार्ज पार्किंग जहाँ लीगली अलाट की गई है वो ले सकते हैं। उसके अलावा किसी को ये इजाज़त नहीं दी जा सकती कि वो आवाम को बिला जवाज़ तंग किया जाए। जहाँ भी ऐसी कंप्लेन होंगी उस पर फिर फॉर एक्शन लिया जाएगा। देखिए, पिछली दफ़ा एक वीडियो चली KMC के जैकेट और KMC की टोपियाँ पहनकर किसी सर्विस रोड पर, जो हमारा डोमेन ही नहीं है KMC का। देखिए, यहाँ माफियाज़ हैं, उस माफिया से लड़ने के लिए
وقت درکار ہے اور اس پہ میئر اور ہم ایک پیج پر ہیں اور ان کا انشاءاللہ ان مافیاؤں کا خاتمہ کریں گے جو عوام کو تکلیف دیتے ہیں، اس طرح انہیں نہیں دیں گے. جو لیگل ہے اس پر وہ کام کریں، ان لیگل کسی کو یہ اجازت نہیں ہے کہ عوام کو تنگ کریں. ان کے خلاف جیسے کہ پچھلی دفعہ وائرل ہوا اس پر ایکشن لیا گیا، اس پر کارروائی کی گئی. اس سے پہلے شب برات میں کیا گیا جو میری نوٹس میں آیا کہ وہ کچھ لوگ قبرستانوں کے بعد KMC کے نام پر کار چارج پارکنگ لے رہے ہیں، مگر جب ان کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا تو وہی لوگ جہاں وہاں کھڑے ہو کر پھول بیچتے ہیں یا گاڑیاں صفائی کرتے ہیں تو ان کو گرفتار کیا گیا تھا. جی بالکل، ان کا یہی کہنا ہے کہ پارکنگ مافیا کے خلاف جلد جو ہے شہر قائد میں کریک ڈاؤن کا آغاز بھی کیا جائے گا اور جو بھی غیر قانونی پارکنگ فیس وصول کر رہے ہیں ان کے خلاف قانونی کارروائی بھی کی جائے گی. اس سلسلے میں بلدیہ عظمیٰ کراچی پولیس کی بھی مدد حاصل کرے گی. جی، تاریخ کو محفوظ کرنے اور ڈیجیٹلائز کرنے کا مشن محکمہ ثقافت سندھ نے پہلی آرکائیو لیبارٹری قائم کر دی. لیب میں ماہرین پرانے دستاویزات اور اشیاء کو محفوظ بنانے میں مصروف ہیں. مزید تفصیلات جان لیتے ہیں میر کیریو سے. جی بالکل، محکمہ ثقافت سندھ کی طرف سے پہلی آرکائیو لیبارٹری کا قیام عمل میں لایا گیا ہے، جس میں تاریخی جو چیزیں ہیں، تاریخی ورثے ہیں، آثار قدیمہ کی جو اشیاء ہے اور اس کے علاوہ جو پیپرز ہیں، قدیمی پیپرز ہیں، ان کی پرزرویشن کے لیے یہاں کام کیا جا رہا ہے. یہاں ان پر ریسرچ ہو رہی ہے، ان کو محفوظ بنانے کے لیے یہاں کام ہو رہا ہے. اس وقت ہمارے ساتھ اس کے پروجیکٹ کوآرڈینیٹر محمد شاہ بخار صاحب موجود. سر بتائیے گا کہ کب اس لیبارٹری کا عمل قیام میں لایا؟ 18ویں ترمیم جو 2011 میں جو ہوئی اس کے نتیجے میں یہ کچھ ڈپارٹمنٹ جو ہیں سندھ میں آ گئے تھے. اس میں سے ایک بڑا اچھا یہ ڈپارٹمنٹ ہے جو کہ ایکسپلوریشن ایکسکیویشن کہلاتا ہے، جو کہ پورے سندھ میں سروے کرتا ہے اور کھدائیاں کرتا ہے. تو اس وقت ہم جہاں کھڑے ہیں یہ لیبارٹری ہے جو ابھی بھی قائم ہوئی ہے، لیکن اس لیبارٹری کی جو انفرادیت ہے وہ یہ ہے کہ اس میں پیپر پر بھی کام ہوتا ہے اور اس میں اینٹیکوٹی پر بھی کام ہوتا ہے. تو ایسی لیبارٹری جو ہے پاکستان میں کہیں پر بھی نہیں ہے. تو جہاں تک اینٹیکوٹی کا تعلق ہے تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ اس میں ہم جو پکی مٹی کے ہوتے ہیں، برتن ہوتے ہیں، یا جو جسے آپ ٹھیکریاں کہتے ہیں، پوٹ چھڑ ہوتے ہیں، وہ ہیں، ان پہ کام ہوتا ہے. اور اس کو باقاعدہ سائنٹیفک طریقے سے اس طرح کیا جاتا ہے کہ اس کی صفائی ہوتی ہے، اس میں سے نمکیات نکالے جاتے ہیں اور اس کو پھر محفوظ کر دیے جاتے ہیں جسے ہم پریزرو کہتے ہیں. تو اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ یہ اگلے کئی سالوں تک جو ہے نا، یہ جو بھی برتن ہوتا ہے، جو بھی پلیٹ ہوتی ہے، جو بھی تاریخی مواد ہوتا ہے وہ محفوظ ہو جاتا ہے. جی بالکل، آپ نے پروجیکٹ کوآرڈینیٹر کی بات سنی. ان کا کہنا تھا کہ یہاں پر جو پیپر جو ہے ان کو پرزرو کرنے کے لیے اور جو آثار قدیمہ کی چیزیں جس میں مٹی کے برتن ہیں اور دیگر چیزیں ان کو پرزرو کرنے کے لیے ڈیجیٹلی کام ہو رہا ہے. اور وہ ڈیجیٹلی کام ہونے کے بعد ویب پورٹل پر ان کو اپلوڈ کر دیا جائے گا تاکہ پوری دنیا میں یہ پیغام جا سکے کہ آثار قدیمہ سندھ کے جو آثار قدیمہ ان میں کیا کیا چیزیں ہیں اور کس طرح سے ان کو پرزرو کیا جا رہا ہے. جی، کووڈ-19 کے دوران ڈیلی ویجز پر بڑھتے ملازمین میں 13 ماہ کی سیلری نہ ملنے کے خلاف کراچی پریس کلب پر سراپا احتجاج بن گئے. مظاہرین نے تنخواہوں کی فراہمی کا مطالبہ کر دیا. کہا ہمارے گھروں کے چولہے ٹھنڈے پڑ گئے، اب تو بات فاقہ کشی تک آ گئی ہے. سندھ حکومت نے خودکشی پر مجبور کر دیا. ہمراہ نثار کی رپورٹ دیکھتے ہیں. ہماری تنخواہ بحال کرو، ہمارا مطالبہ پورا کرو. کووڈ-19 کے دوران ڈیلی ویجز بھرتی ملازمین نے تنخواہوں کی عدم فراہمی کے خلاف پریس کلب کے باہر احتجاجی دھرنا دے دیا. 2021 میں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں بھرتی ہونے والوں نے مطالبہ نہ مانے جانے پر خودکشی کی دھمکی دے دی کہ 600 روپے دیہڑی، اس میں کرایہ اپنی جیب سے بھر کے جاؤ، ڈیوٹی پہ جاؤ، ڈیوٹیاں کرو. وہ بھی ذلیل کر کے 6 مہینے سال پورا ہمیں نہیں دی. پچھلے سال بھی ایسے ہی ہمیں ذلیل کر کے دی گئی سیلری. اب یہ بھی پورا 12 مہینے ہو گئے، ابھی بھی ہمیں اتنا ذلیل خوار کر کے ہم دیکھیں. چھوٹے چھوٹے بچے ہمارے 600 روپے دیہڑی، وہ بھی ٹائم پہ نہیں ملے تو ہم کیا کریں گے؟ لاسٹ ہمارے پاس یہی ایک ہتھیار ہے کہ ہم خودکشی کریں. مظاہرین بولے، ہم نے خوف کے وقت اپنی ڈیوٹی سر انجام دی. جب گھر والے اپنے مریضوں کو ہاتھ نہیں لگا رہے تھے، ہم نے گھر گھر جا کر کورونا ویکسینز لگائیں. ہماری تنخواہ روک کر عید کی خوشیاں پھیکی کر دی گئیں. جس وقت کوئی اپنے پیشنٹوں کو گھر میں اگر کسی کو کرونا ہوا ہے نا تو وہ ہاتھ لگانے کو تیار نہیں تھا اپنے گھر کے بندے کو. تو ہم لوگ یہاں پر ڈور ٹو ڈور جا کے ہم لوگوں نے یہاں پر ویکسنگ کی اور سب چیزیں لوگوں کو مطلب کہ جس طریقے سے کر سکتے تھے ڈیوٹی ہم لوگوں نے اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے اپنی ڈیوٹیاں سر انجام دیں. ہماری سیلریز بحال کر کے ہم لوگوں کو کنٹینیو ریگولر کیا جائے.
مظاہرین نے بلاول بھٹو اور وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے تنخواہوں کی بحالی میں مدد کی اپیل کر دی۔ ہمیں 12 مہینے ہو گئے ہیں کام کرتے ہوئے، لیکن 12 مہینے سے ہمیں کوئی سیلری نہیں دی گئی ہے، اور جب ہم سارے پروسیس کمپلیٹ کر دیتے ہیں تو پھر کوئی نیا پروسیس آ جاتا ہے اور ہمیں سیلری نہیں دے رہے۔ ایک سائن کی وجہ سے ہماری سیلری رکی ہوئی ہے۔ مراد علی شاہ سے میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ پلیز ہماری سیلری ریلیز کریں، عید سر پر ہے، بہت سے گھروں میں فاقہ کشی ہوئی ہوئی ہے۔ تنخواہوں کی فراہمی کا مطالبہ کرنے والے مظاہرین نے کہا کہ مطالبہ نہ مانا گیا تو بھوک ہڑتال اور وزیر اعلیٰ ہاؤس جانے کا آپشن بھی موجود ہے۔ کیمرہ مین احسن امین کے ساتھ ہمنا نثار، سٹی 21۔ سید صالح محمد رضوی کو ڈی جی کالج کے عہدے سے ہٹا دیا۔ پروفیسر مصطفیٰ کمال پٹھان کو ڈائریکٹر جنرل آف کالج کا اضافی عہدہ سونپ دیا گیا۔ ایس جی اینڈ سی کے نوٹیفیکیشن جاری کر دیے۔ مزید کیا تفصیلات ہیں جان لیتے ہیں آئمہ خان سے۔ جی آئمہ خان بتائیے گا۔ جی بالکل، دیکھیں پروفیسر مصطفیٰ کمال پٹھان کو ڈائریکٹر جنرل آف کالجز کا اضافی عہدہ جو ہے وہ سونپ دیا گیا ہے۔ چیف سیکرٹری کے منظوری کے بعد سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن اینڈ کوآرڈینیشن ڈپارٹمنٹ نے نوٹیفیکیشن بھی جو ہے وہ جاری کر دیا ہے۔ پروفیسر صالح عباس کو گورنمنٹ جامعہ ملیہ کالج کے پرنسپل جو ہے وہ تعینات کر دیا گیا ہے۔ پروفیسر مصطفیٰ کمال پٹھان ریجنل ڈائریکٹر کالج کراچی کو 30 روز کے لیے ڈائریکٹر جنرل کالج کا اضافی چارج جو ہے وہ سونپ دیا گیا ہے۔ جی آئمہ خان ہمیں اپڈیٹ کر رہی تھی، آپ کا بہت شکریہ۔ صدر ٹاؤن کے ملازمین کی عید کی خوشیاں کھٹائی میں پڑنے کا خدشہ۔ نئے میونسپل کمشنر نور حسن جوکھیو تعیناتی کے دن ہی عمرے کی ادائیگی کے لیے چلے گئے، جس کے باعث ملازمین کی تنخواہ کا معاملہ مشکل میں پڑ گیا۔ تفصیلات جانیے جنید جاوید کی اس رپورٹ میں۔ صدر ٹاؤن کے ملازمین کے لیے بری خبر۔ نئے میونسپل کمشنرز کے عمرے پر جانے سے ملازمین کی تنخواہوں کی ادائیگی کھٹائی میں پڑنے کا خدشہ۔ ملازمین کی تنخواہیں میونسپل کمشنر اور چیئرمین کے دستخط سے جاری ہوتی ہیں۔ میونسپل کا موجود کسی دوسرے افسر کو عارضی چارج نہیں دیا گیا۔ میونسپل کمشنر صدر ٹاؤن 29 مارچ سے 12 اپریل تک چھٹیوں پر ہیں۔ یونائیٹڈ ورکر فیڈریشن کے چیئرمین قاسم شاہ نے خبردار کر دیا، کہا کہ عید قریب ہے، اگر تنخواہ میں کوئی رکاوٹ ہوئی تو احتجاج کریں گے۔ نئے میونسپل کمشنر کو تعینات کر کے تنخواہ کا مسئلہ حل کیا جائے۔ جب سے اوزرٹی ایشو ہوتی ہے تو ایم سی صاحب کا کام ہوتا ہے کہ تمام چیکوں پر دستخط کر کے جائیں اور تنخواہیں ریلیز کر کے جائیں، مگر ہمارے یہاں یہ بڑی بدقسمتی ہے اس دفعہ، کیونکہ لوگوں نے راشن کے بھی پیسے دینے اور لوگوں نے عید کے لیے بچوں کے لیے چیزیں بھی لینی ہیں، کپڑے بھی بنانے ہیں، تو یہ تنخواہیں نہیں ہوئیں۔ تو ان سے ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ فوری طور پر دوسرا میونسپل کمشنر جو ہے نا وہ ڈپیوٹ کریں، اور تاکہ یہ تنخواہوں کا مسئلہ حل ہو، ورنہ جو ہے نا ملازمین سراپا احتجاج کریں گے۔ سابق میونسپل کمشنر اختر علی شیخ کو 26 مارچ کو ہٹایا گیا تھا، جس کے بعد نور حسن جوکھیو میونسپل کمشنر تعینات ہوئے۔ عید سے قبل ملازمین کی تنخواہ دینے کا سندھ حکومت نے وعدہ کر رکھا ہے، لیکن دیکھتے ہیں یہ وعدہ وفا ہوتا ہے یا نہیں۔ جنید جاوید، سٹی 21۔ سندھ سرکار نے اسسٹنٹ کمشنر کے بڑے پیمانے پر تقرر و تبادلے کر دیے، جس کا محکمہ سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن کوآرڈینیشن نے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا۔ آزاد نوری کی رپورٹ دیکھیں۔ سندھ میں بڑے پیمانے پر اسسٹنٹ کمشنرز کی اکھاڑ پچھاڑ کر دی گئی۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق محمد نواز کلوڑ کو اسسٹنٹ کمشنر ریونیو کماڑی کراچی، نادیہ سمن کو اے سی سائٹ کماڑی تعینات کر دیا گیا ہے۔ آصف علی بھنگوار مختار کار ماڑی پور سب ڈویژن، سلمان فارسی مختار کار گلشن اقبال تعینات کر دیا گیا، جبکہ مختار کار گلشن اقبال کراچی محمود علی پنور کو عہدے سے ہٹا کر محکمہ میں رپورٹ کرنے کا حکم دے دیا گیا۔ ایڈیشنل کمشنر 1 کراچی سحر افتخار کا تبادلہ کر کے سحر افتخار ایڈیشنل سیکریٹری سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن کوآرڈینیشن تعینات کر دیا گیا۔ زنیرہ جلیل کو ایڈیشنل کمشنر 2 کراچی اور غلام نبی کو اسسٹنٹ کمشنر خیرپور تعینات کر دیا گیا۔ سیکشن افسر اسکول تعلیم محمد کاشف کھوسا کا تبادلہ اور محمد کاشف کھوسو سیکشن افسر خزانہ تعینات کر دیا گیا۔ نجیب الرحمان جمالی ڈائریکٹر ایویلیشن اینڈ انسپیکشن بورڈ آف ریونیو تعینات کر دیے گئے۔ ادھر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر 1 حیدرآباد نجیب الرحمان جمالی کا تبادلہ کیا گیا، جبکہ شہداد پور، نوشہر و فیروز، سامارو، عمرکوٹ، بدین، میرپور خاص، کوٹ ڈی جی، میرپور ساکرو، بلڑی، شاہ لطیف آباد، شجاباد، میرپور ماتھیلو، ڈھرکی، لکھی سجاول، بنواکل، گھوٹکی میں بھی اسسٹنٹ کمشنر اور دیگر افسران تعینات کر دیے گئے۔ بلیٹن میں آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں عید خریداری کے لیے چھوٹی مارکیٹوں میں رش پڑنے لگا۔ رنچھوڑ لین مارکیٹ ایسوسی ایشن کے نائب صدر شاہد سوچیلا کہتے ہیں چھوٹی مارکیٹ میں خریدار کو مناسب قیمت پر اشیاء مل جاتی ہے، جس کی وجہ سے رش زیادہ ہے۔ کاوش میمن کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔
रमजानुल मुबारक का तीसरा अशरा शुरू होते ही ईद की खरीदारी में तेजी आ गई। रनशो लाइन मार्केट में शहरियों की बड़ी तादाद खरीदारी के लिए पहुंच गई। बच्चों, खवातीन और मर्दों के कपड़ों की दुकानों पर रश लग गया। आर्टिफिशियल ज्वेलरी और जूतों की दुकानों पर भी खरीदारों की बड़ी तादाद मौजूद। रनशो लाइन मार्केट एसोसिएशन के नायब सदर शाहिद सुजीला का कहना है कि बड़ी मार्केटों के मुकाबले में छोटी मार्केटों में रश की वजह यहाँ कम कीमत में अशिया का मिलना है। जी महंगाई तो है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन चूँकि हमारी छोटी मार्केट है और रेट यहाँ मुनासिब है, जिसकी वजह से बड़ी मार्केटों के मुकाबले में हमारी मार्केट में रुझान ज़्यादा है। अल्लाह का करम है, 12 बजे हमारी मार्केट ऑन होती है और रात को 4 बजे तक हमारी मार्केट में माशाल्लाह रश है। इसकी बुनियादी वजह कस्टमर का भी कहना है कि बड़ी मार्केट के मुकाबले में हमें यहाँ मुनासिब पैसों में यानी चीज़ें मिल जाती हैं। मार्केट के दुकानदार बोले, दूसरी मार्केटों के मुकाबले में ये सस्ती मार्केट तस्वर की जाती है। यहाँ माशाल्लाह ये कि गरीबों का बाजार है, गरीब लोग यहाँ पर आते हैं। कोई उरंगी टोन से आता है, कोई कुरंगी से आता है, कोई लांडी से आता है। यहाँ सस्ता बाजार है, यहाँ मुनाफा कम है, सेल ज़्यादा है। और मुझे तकरीबन 45 साल हो गए इस जगह पे खड़े हुए, हर आदमी को यहाँ डिस्काउंट मिलता है। शहर के दीगर छोटे बड़े मॉल्स और मार्केटों में भी ईद की शॉपिंग का सिलसिला तेजी से जारी है। कैमरामैन काशिफ के साथ काविश मेमन, सिटी 21। जदीद टेक्नोलॉजी लेकर आई लिबास के नए रंग। शहर कायद में ईद पर खूबसूरत रंगों के मर्दाना शलवार कमीज मुतारफ करवाए। इस साल वॉशिंग वेयर के शलवार कमीज की वैरायटी ज़्यादा पसंद की जाने लगी है। ईद शॉपिंग के बारे में बता रहे हैं कराची से वसीम इफ्तिखार अपनी इस रिपोर्ट में। ईद की खुशियाँ नत नए डिजाइन के लिबास के संग। मार्केट में मर्दों के रंग बिरंगे डिजाइन की शलवार कमीज तवज्जो का मरकज। कॉटन के सूट के मुकाबले में वॉशिंग वेयर शलवार कमीज की भरमार। दुकानदारों का कहना है कि कॉटन महंगी होने के बायस कॉटन के शलवार कमीज महंगे हैं। महंगाई के बायस लोगों की कुव्वत खरीद न होने के बराबर है। बच्चों और बड़ों की शलवार कमीज पर 300 रुपए से 500 रुपए तक का इजाफा हुआ है। ज़्यादातर वॉश एंड वेयर रनिंग है, क्योंकि वो घर में वॉश भी हो जाता है, इजीली टू हैंड वॉश होता है ना। बाकी जहाँ तक कॉटन का ताल्लुक है तो कॉटन तो ऐसा होता जा रहा है कि मिडिल क्लास की कुव्वत खरीद से जो है वो बालातर होता जाता है, क्योंकि इसके रेट इतने ज़्यादा इंक्रीज़ हो गए कि कॉटन की जो एक वैरायटी है ना वो सिर्फ जो है वो एक अपर क्लास जो होती है ना, हाई लेवल क्लास जो मिडिल क्लास से ऊपर होती है, सिर्फ उसके लिए फिक्स हो गया है। अब इस वक्त जो गरीब का जो कपड़ा है ना वो वॉश एंड वेयर ही रह गया है। शहरी ज्यादा कीमतों से तो परेशान है, लेकिन कहते हैं नए सूट पहनकर नमाज ईद की अदायगी में खुशी होती है। कीमतें वो वक्त के हिसाब से, जैसे हर चीज़ की कीमत बढ़ी है तो यहाँ पे भी थोड़ा सा ये है कि इजाफा हुआ है। हर चीज़ पे ही जो हुआ है, तो बस और तो कुछ नहीं है। इस बार तो मिल रही है वैरायटी वगैरह, और जो है अभी ऐसे ब्राउन वगैरह के शेड में देखने का प्लान है, और रेट जो है मुनासिब है। कुछ जगहों के ज़्यादा हैं, कुछ जगहों के नॉर्मल है। यहाँ के प्राइस ना ऐसे हैं कि हर आदमी ले सकता है अपने रेट में। इंसान ये सोचता है पूरे साल मेरे कपड़े काम आ जाएंगे, इससे अच्छा मैं ईद पे ही ना बना लूँ, बस और को बात नहीं। ईद पे आदमी कपड़े बनाता है तो उसके वो पूरे साल भी चल जाते हैं। महंगाई के बावजूद नए कपड़े पहनकर नमाज ईद की अदायगी ईद की खुशियों को दुबाला करती है। कैमरामैन शाहजेब हसन के साथ वसीम इफ्तिखार, सिटी 21। आपको बताएं, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबारी हफ्ते के दौरान दूसरे रोज दिन भर मंदी के मुस्बत इख्तिताम। 100 इंडेक्स में 89 पॉइंट्स के इजाफे से 66,886 की सतह पर बंद हुआ। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं एयाज राना की इस रिपोर्ट में। कारोबारी हफ्ते का दूसरा रोज दिन भर मंदी के बादल छाए रहे। इख्तिताम पर मार्केट का कमबैक। दिन के इख्तिताम से कबल सरमायाकारों की जानिब से शेयर्स की खरीदारी में दिलचस्पी देखी गई। 100 इंडेक्स 189 पॉइंट्स के इजाफे से 67,886 की सतह पर बंद हुआ। मार्केट ब्रोकर जावेद खनानी का कहना है, रवां हफ्ते कारोबार के दिन कम है, सिर्फ 4 दिन मार्केट में कारोबार होगा। जी ये बिल्कुल प्रॉफिट टेकिंग भी है, और ये कि मार्केट आइंदा चंद दिनों के लिए, जैसे 3 दिन वर्किंग डे बाकी है, इसके बाद मार्केट बंद रहेगी 4-5-6 दिन, तो इसलिए लोग थोड़े से वो भी हैं कि मोहतात हैं, ताकि वो ख़रीदारी नहीं कर रहे हैं, थोड़ी से बेच भी रहे हैं, और इस लेवल पर भी लग रहा है कि मार्केट आज शायद प्लस भी बंद हो जाए। मार्केट में आज ऑटोमोबाइल्स, कमर्शियल बैंक्स, फर्टिलाइजर और ऑयल एंड गैस सेक्टर में सरमायाकारों की जानिब से ज्यादा दिलचस्पी रिकॉर्ड की गई। कारोबार के दौरान 336 कंपनियों के 8 अरब 94 करोड़ रुपए मालियत के 23 करोड़ 86 लाख शेयर्स का कारोबार हुआ। आज दिन भर 157 कंपनियों के शेयर्स की कीमतों में इजाफा और 150 की कीमतों में कमी रिकॉर्ड की गई। कैमरामैन जाजेब के साथ अयाज राना, सिटी 21। मार्च 24 में पेट्रोलियम मसनूआत के फरोख्त में 21 माह बाद 4% का इजाफा हुआ। मार्च 23 के मुकाबले मार्च 24 में पेट्रोलियम मसनूआत की फरोख्त 4% बढ़कर 11,50,000 टन रही। रवां माली साल 9 माह में पेट्रोलियम मसनूआत की फरोख्त 11% कमी से 1 करोड़ 13 लाख टन रही। अशरफ खान की रिपोर्ट देखें।
मुल्क में पेट्रोलियम मसनूआत की फरोख्त बढ़ने लगी। मार्च 23 के मुकाबले मार्च 24 में पेट्रोलियम मसनूआत की फरोख्त 4% बढ़कर 11,50,000 टन रही। 21 माह बाद पेट्रोलियम मसनूआत की फरोख्त में बेहतरीन माशी सरगर्मियों में इस्तेहकाम का इशारा है। रिपोर्ट के मुताबिक मार्च 23 से मार्च 24 में फर्नेस ऑयल की फरोख्त 48% कमी से 44,000 टन रही। फर्नेस ऑयल से बिजली की पैदावार में कमी की वजह से इस्तेमाल कम हुआ। रिपोर्ट के मुताबिक मार्च 23 से मार्च 24 में पेट्रोल की फरोख्त 3% इजाफे से 5,73,000 टन रही। मार्च 23 से मार्च 24 में डीजल की फरोख्त 17% इजाफे से 4,63,000 टन रही। रवा माली साल 9 माह में पेट्रोलियम मसनूआत की फरोख्त 11% कमी से 1,13,00,000 टन रही। इसी अरसे में पेट्रोल की कीमत में 19% का इजाफा हुआ, जो गुज़िश्ता माली साल 9 माह में 235 रुपए 71 पैसे थी, जो रवा माली साल बढ़कर 281 रुपए 67 पैसे हो गई। रवा माली साल 9 माह में डीजल की कीमत 16% इजाफे से 289 रुपए 31 पैसे फी लीटर रही। गुज़िश्ता माली साल 9 माह में डीजल की कीमत 248 रुपए 50 पैसे फी लीटर थी। अशरफ खान, सिटी 21। वफाकी हुकूमत का टॉप टैक्स दहिंदगान को पाकिस्तान एजाज़ कार्ड देने का फैसला। ज़राए का कहना है कि पाकिस्तान एजाज़ी कार्ड 65 टॉप बरामद कुनंदगान और टैक्स देने वालों को दिए जाएंगे। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान एजाज़ी कार्ड हासिल करने वालों को इमिग्रेशन काउंटर्स, एयरपोर्ट्स पर VIP मराहत के अलावा सरकारी पासपोर्ट मिलेगा। कार्ड हासिल करने वालों को वज़ीर आज़म के सालाना डिनर में मदऊ किया जाएगा। कार्ड हासिल करने वालों में रिवायती और गैर रिवायती बरामद कुनंदगान, कंपनीज, इनफरादी टैक्स देने वाले और SMEs शामिल हैं। वज़ीर आज़म की मंजूरी के बाद FBR जल्द 65 टॉप टैक्स देनगान और बरामद कुनंदगान को कार्ड इशू कर देगा। ज़राए का कहना है कि तमाम मुतल्लिका इदारे टॉप टैक्स देनगान को वज़ीर आज़म से मंजूर मराहत देने के पाबंद होंगे। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज ऑटिज्म का आलमी दिन मनाया जा रहा है। इस दिन को मनाने का मकसद दिमागी नशोनुमा में रुकावट डालने वाले मर्ज के बारे में आगाही देना है। नम्रा रियासत की रिपोर्ट देखते हैं। बच्चों की बोलचाल, समाजी ताल्लुकात, जहानत जैसे अवामिल पर असरअंदाज होने वाले मर्ज का आलमी दिन। आज दुनिया भर में ऑटिज्म का आलमी दिन मनाया जा रहा है। नफ्सियाती माहिर डॉक्टर इकबाल आफरीदी के मुताबिक ऑटिज्म एक पेचीदा बीमारी है जो आमतौर पर बचपन में जाहिर होती है। ये एक इंसान की माशरती जिंदगी, ताल्लुकात और इजहार ख्याल की अहलियत को मुतासर करके उस पर मुख्तलिफ तरीक़ों से असरअंदाज होती है। न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर है, यानी जब बच्चा नशोनुमा के मरहले से गुज़रता है तो ये कुछ विरासत में, कुछ माहौल में, कुछ इन्वायरमेंट की वजह से जो है उसमें एक तब्दीली आती है। तो अक्सर 1.5 से 2 साल के अंदर इसका इजहार होता है और वो उसमें ऐसा होता है कि बच्चा जो है कम्युनिकेट नहीं करता। शुरू में थोड़ा बहुत कम्युनिकेट करता है, लेकिन जब ये बीमारी शुरू होती है तो ना आंखें मिलाता है, ना वो तवज्जो से बात सुनता है। डॉक्टर इकबाल ने मजीद बताया कि पाकिस्तान में बच्चों की नफ्सियात के माहिरीन की कमी के बायस इस बीमारी को बरवक्त समझने में मुश्किल होती है। हमारे यहाँ पाकिस्तान में जो चाइल्ड साइकेट्रिस्ट हैं वो बहुत महदूद हैं, 8-10 ही होंगे, और साथ साथ जो है जो हमारे पीडियाट्रिशियन हैं वो उनको भी ट्रेनिंग नहीं होती कि उनको डिटेक्ट कर सकें। तो लेकिन ये है कि इन बीमारियों को हमें समझना चाहिए और उनकी तशख़ीस और इलाज मुआवजे की सहूलियात रखनी चाहिए। माहिरीन के मुताबिक ऑटिज्म का शिकार बच्चे अपनी दुनिया में मगन रहते हैं। इनके अंदर एहसास और जज्बात न होने के बराबर होते हैं। ऐसे बच्चे किसी भी बात को कई बार दोहराने के बाद समझते हैं और सलाहियतें मुतासिर होने के बायस माशरे में अहम किरदार अदा नहीं कर सकते। कैमरामैन हसनैन जाफरी के साथ नम्रा रियासत, सिटी 21। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना है।